अजीज सना खान, नवीद भाई भी और मेरे मसल का वो हुसन बड़े खूबसूरत सना खान, आलमी सलाम की अजीम शख्सियत भाई मोहम्मद शहबाज समी साहब जो कि मौजूदा पंजाब पुलिस SHO भी हैं, मैं खुश आमदीद कहता हूँ। और मलक सलीम साहब आशिक रसूल महफिल की जीनत माशाल्लाह प्रमोटर हैं, इन्हें भी खुश आमदीद कहता हूँ। ये जो भाई खड़े हैं बैठ जाए दर पीछे बाब हैं, एक बार मोहब्बत के साथ कहिए सुभान अल्लाह। माशाल्लाह जी मैं खूबसूरत ठीक होगा, मैं बिला तखीर जनाब भाई मोहम्मद माशाल्लाह जी नवीद हमदानी साहब आए, फरूख भाई नवीद भाई ठीक हो गया, मैं इंशाल्लाह जी और नवीद भाई आए हजूर लचपाल की बारगाह में माशाल्लाह जी। बिस्मिल्लाह मिन शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, हाजरीन मुकर्रम अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह ऐसा ज़ौक अल्लाह सबको दे, अस्सलाम वालेकुम। मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं आज के मुंतज़मीन महफिल, और बेहद मशकूर हूँ भाई फरूख समदानी साहब का जिनके हुक्म पर मैं हाजिर हुआ हूँ। मेरे बड़े ही हर दिल अजीज शख्सियत भाई शहबाज समी साहब, अल्लाह पाक ने बेपनाह इज़्ज़तों से नवाज रखा है, अल्लाह पाक मजीद इसने मजीद बरकत अता फरमाए, अल्लाह की खैर फरमाए। कोई जुबान खामोश ना रहे, बुलंद आवाज से ज़ौक शौक से दुरूद पाक का नजराना पेश करें, कोई जुबान खामोश ना रहे, मिलकर पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि रसूल सल्लम कया रुसवा मेरे आवाल मुझे कर देते, मेरी किस्मत के मिला तुझसा खता पोश मुझे सरगी दाताराए। सरगी दाताराए सरगी दाताराए सरगी दाताराए वालड़िया सानो तेरा सहाराए कमेरी वालड़िया सानो तेरा सहारा, तो जिसको सहारा है बोले कमेरी वालड़िया सानो तेरा सहाराए। नदियां तर वैसा उसकी तवज्जो हुजूर के जिक्र की जाने में कहें जरा सुभान अल्लाह, बुलंद आवाज से कहें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं नदियां तर वैसा तरे वैसा
खाना ले नहीं वार दी तो सा छड़िया ते वार वे सुखाना नहीं मार दी तो सा छड़िया ते मार वे सुखाना नहीं मार दी तो सा छड़िया ते मार वे सा आप कहें जरा सुभान अल्लाह आपकी तवज्जो कोई तिले दिया तारा ने एंड स्टेज भी कहें जरा सुभान अल्लाह कोई तिल दिया तारे तिल तिल दिया तारे आपनी भाई सोने साढ़ेब हजारा ने आपने भाई सोने साढ़ेब हजारा ने पढ़ लो आपने भाई सोने ऐब हजारा ने आप भई सोने साडे ऐब हजारा ने आप भई सोने आप भई सोने साडे ऐब हजारा ने मॉल ऐसा बन गया है मेरा मन चाह रहा है मैं कह दूं कि चांदी दे कप तोड़े चांदी दे कप तोड़े चांदी दे कप तोड़े सटिया शाला ढोल न सट छो रे ढोले पीछे जग सटिया शाला ढोल न सट छोड़े ताला खूबसूरत समात की नजर करता हूँ बड़ी मकबूले बारगा अल्हम्दुलिल्लाह हर नाथ खान आज पढ़ रहे जनाब हजरत खालिद हसनैन खालिद रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी पढ़ी बड़ी मकबूले बारगा हमद मोहब्बत से शामिल होने कि मैं बंदा आसी हूं मैं बंदा आसी हूं खता कार हो मौला मौला मैं बंदा
ڈائے آسی ہوں عطا کار ہو مولا مولا الحمدللہ ایسی پاکستان دی کسی بھی خطے چ پڑھن جائیے کسی بھی جگہ تے پڑھن جائیے مثال دینے آ کہ لبیک والا جڑا معاملات جنے لاہور دے شاہدرہ دے اندر پائے جاندے نے نا جنے عاشق رسول سبحان اللہ اتنے ملتے ہیں وہ گھٹ ہی ملتے ہیں کدھر لیکن میں حیران ہاں کہ اج مجمع پتہ نہیں کس طرح کا ہے شاہدرہ چ ماشاء اللہ بارہ مرتبہ پڑھ چکے ہیں لیکن اج لوگ پتہ نہیں کیوں چپ نے یار اگر سرکار دی محفل چ نہیں بولنا تو بولنا کتنے جی وجہ سے زبانہ ہے زندگیاں رونقاں ملیاں نے اگر وہ تو ذکر چ نہیں بولنا تو کتنے بولنا ہے میں بہن ہوں کہڑا پڑھ دیا میں بڑا آسی ہوں خطا کار ہو مولا مولا میں بڑا آسی ہوں ایک صرف دعا کر سکدے ہووے سجن تے سجن دے روپ اندر ساری عمر وفا کر سکدے رب کو مانگ جڑا اس لیے عطا کر سکدے جڑا کھوچا کڈ کے یوسف نو سارے مصر دا شاہ کر سکدے ایک دے را اشارہ ہو اور آسا ہو سبحان اللہ نعرہ تکبیر گلدستہ نعت خوبصورت سماعتوں کی نظر کرتا ہوں آپ کا ہی پڑھا ہوا محبت سے شامل ہونا آپ تمام احباب نے کوئی زبان خاموش نہ رہے بڑے مقبول بارگاہ اشعار ہیں مل کر بڑھ سکی ہے نہ بڑھ سکے گا
तेरा ना बढ़ सकी है ना बढ़ सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा कौसर भी उन्हीं की है जन्नत भी उन्हीं की है कौसर भी उन्हीं की है जन्नत भी उन्हीं की है सच पूछो तो अल्लाह की रहमत भी उन्हीं की है दोनों जहां यारो है दोनों जहां यारो जागीर मोहम्मद की बोलो ना वर सकी ही है तेरी जवाब तेरा ना बढ़ सकी है ना बढ़ सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा क्यों पुल लेंदी ना यूसुफ नो تصویر محمد دی تے کہندی اپنی رہبر کے سمندر میں اتر جانے تے میرے تے باوالے اپنی رہبر کے سمندر میں اتر جانے تے میں بے ٹھکانا ہوا زل سے گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے آقا میرے آقا مجھے تہوار میں بلا لو الحمدللہ سارے مدینے جانا چاہتے ہیں चलो जेड़े जाना चाहता हाथ बुलंद करे अल्हम्दुलिल्लाह सारे मदीने जाना चाहते हैं अच्छा अक्सर इस तरह होंगे शबाज भाई कि अगले जेड़े हाथ बुलंद करते हैं ऐसे पिछले नु कह रहे हैं कि यार पिछले नहीं जाना चाहते हैं अजीब मामला कि पिछले वाले हाथ बुलंद कर रहे हैं अगले नहीं कर रहे जेड़े जाना चाहता हाथ बुलंद करे यार दुआ दी सूरज मिल के कहना है आका मेरे आका मुझे तहवा बुला लो आका मेरे आका मुझे तहवा में बुला लो اللہ پاک اس طرح ایمانداری نال کام کرنے دی توفیق دے سارے ساؤنڈ والے
دل کملا جلا زد کردا لوا تر لیتے من دا گل کوئی نا میں آنکھ نہ چھلیا چپ کر جا کہندا باج مدینے دے حل کوئی نا کیا کروں کے یا تھی سونے کروں کے یا تھی ہے سونہری جا لیا دل میں ہلچل مچاتی ہے سونہری جا لیا یہ بڑی عقیدے والی بات ہے میں دیکھوں گا کون کہتا ہے کون نہیں کہتا کہنا کیا ہے نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا لا نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ نہیں ہے تمہارا ہو تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ تمہارا ہو تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ سردار سردار مجرم کسے غیر سمجھ کے کرما قصور سکنے تو آرہا ہوں